मंगल 30 जुलाई। ZBC पाकिस्तान से निदा असलम का सलाम। पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को धमकी देने पर कार्रवाई का ऐलान, मगर क्या ये मामला भी TLP से मुज़ाकरात पर खत्म हो सकता है? फैसले में वाज़ेह तौर पे कहा गया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत पर कामिल और गैर मशरूत ईमान के बगैर कोई शख्स मुसलमान नहीं होता। ग्राउंड के एक कोने पर बैठी रहने वाली फाइका रियाज का ओलंपिक्स तक के सफर की कहानी। मैं ग्राउंड के एक कॉर्नर पे अकेली बैठी होती थी, कोई भी नहीं मेरे पास था। अकेली मैंने स्ट्रगल किया। फ़ोन पे कोच से कांटेक्ट था, उन्होंने मुझे इतना मोटिवेट किया कि जिसके साथ कोई नहीं होता उसके साथ खुदा होता है, एक दिन आएगा। आज मैं उनकी वजह से यहाँ पे बैठी हूँ। ये सब कुछ और बहुत कुछ सुनिए आज के प्रोग्राम में, मगर पहले अहम आलमी खबरें जावेद चौधरी की ज़बानी। पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर लाहौर की पुलिस ने मजहबी सियासी जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLP के मरकजी नायब सदर ज़हीरुल हसन के खिलाफ चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को धमकी देने और मजहबी मुनाफरत फैलाने के इल्ज़ाम में मुकदमा दर्ज किया है। पीर को TLP के एक तर्जुमान ने ZBC को बताया कि ज़हीरुल हसन को पंजाब के शहर ओकाड़ा से गिरफ्तार कर लिया गया है। ताहम लाहौर पुलिस की जानिब से इन इतलात की तस्दीक नहीं की गई है। लाहौर के थाना कला गुजर सिंह में दर्ज होने वाली FIR के मतन के मुताबिक ज़हीरुल हसन ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ लोगों को इश्तिआल दिलाने की कोशिश की। मुकदमे में इंसदादे दहशत गर्दी एक्ट, मजहबी मुनाफरत, फसाद फैलाने, अदलिया पर दबाव डालने की दफात के साथ साथ आला अदलिया को धमकी, कार सरकार में मुदाखलत और कानूनी फ़राइज़ की अंजाम दही में रुकावट डालने से मुतल्लिक़ दफात शामिल की गई हैं। ZBC को दस्तियाब एक वीडियो में ये देखा जा सकता है कि TLP के रहनुमा ज़हीरुल हसन एक इज्तिमा के दौरान चीफ जस्टिस के खिलाफ धमकी अमेज तकरीर कर रहे हैं। 6 फरवरी को चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने तौहीन मजहब के इल्ज़ाम में कैद एक शख्स को रिहा करते हुए उसके खिलाफ दर्ज FIR से तौहीन मजहब की दफात 298C और 295B हज़फ करने का हुक्म दिया था। TLP समेत मुतअद्दिद मजहबी जमातें इस फैसले के खिलाफ गुज़िश्ता कई दिनों से एहतजाजी रैलियां निकाल रही हैं। इस खबर की तफसील आप मज़ीद सैरबीन में सुन सकेंगे। इसराइल की सिक्योरिटी काबीना ने वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू और उनके वज़ीर दिफा को इस हवाले से बाकायदा इजाज़त दी है कि हिज़्बुल्लाह के खिलाफ जवाबी कार्रवाई कब और कैसे करनी है। इसराइल और अमेरिका मकबूजा गोलान की पहाड़ियों पर रॉकेट हमले का जिम्मेदार हिज़्बुल्लाह को करार देते हैं, जिसकी वो तरदीद करता है। इसराइली वज़रा का सनीचर के हमले के बाद पीर को हंगामी इजलास हुआ। ये दोनों फरीकैन के दरमियान कई माह से जारी झड़पों के बाद सबसे जानलेवा सरहद पार हमले का वाक़या था, जिसने इसराइल और हिज़्बुल्लाह के दरमियान जंग छिड़ने के हवाले से खदशात पैदा किए हैं। ताहम मगरबी हुकूमतें इसराइल से इंतहाई बर्दाश्त का मुजाहरा करने का मुतालबा कर रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा के शहर कोहाट के इलाके दरा आदमखेल में बारिश का पानी घर के तय खाने में दाखिल होने से एक ही ख़ानदान के 11 अफराद हलाक हो गए हैं। 29 जुलाई से मुल्क भर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। दूसरी तरफ मंगल को इंडिया की रियासत केरला में मैपाडी के करीब मट्टी का तोदा गिरने से 20 से ज्यादा लोग हलाक हो गए हैं। केरला की वजीर सेहत वीना जॉर्ज ने कहा है कि अब तक 24 लोगों की लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। ताहम तकरीबन 70 लोग जख्मी भी हुए हैं। साबिक वजीर आज़म इमरान खान ने रावलपिंडी की अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड मुकदमे की समाअत के दौरान मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए फौजी क़यादत के साथ मुज़ाकरात करने की ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहा कि हम फौज के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। कमरा अदालत में मौजूद सहाफ़ी बाबर मलिक के मुताबिक इमरान खान ने कहा था कि इनकी जमात ने फ़ौज पर कभी इल्ज़ामात नहीं लगाए, बल्कि हमने सिर्फ तनकीद की है, और साथ उन्होंने ये भी कहा कि घर में कोई बिगड़ा हुआ बच्चा हो तो उस पर तनकीद की जाती है।
अमरीकी सदारत के लिए सदर बाइडेन की जगह उनकी भारतीय निजात सिया फाम नायब सदर कामला हैरिस ने डेमोक्रेटिक पार्टी कन्वेंशन से सदारती इंतखाबात के लिए नामजदगी हासिल करने से कबल ही अपनी तेज रफ्तार हिकमत अमली और सरगर्मियों के जरिए न सिर्फ अपनी पार्टी को बहरानी कैफियत से निकाल कर मुनज़्ज़म कर लिया है, बल्कि अपने बारे में अमरीकी सियासत के तमाम हलकों और नाकदीन को भी हैरान कर डाला है। जो हल्के रिपब्लिकन पार्टी के डोनाल्ड ट्रंप की कामयाब और कामिला हैरिस को महज सदर बाइडेन के ताखीरी फैसलों के बाइस इंतखाबी और सियासी कुर्बानी और ट्रंप की कामयाबी की पेशगोई कर रहे थे, अब उनकी तब्दील शुदा राय के मुताबिक ट्रंप और कामिला हैरिस के दरमियान अमरीकी सदारत के लिए सख्त मुकाबले की तवक्को है। जमात इस्लामी का शदीद बारिश के बावजूद महंगाई और बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ धरना चौथे रोज भी जारी। हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू ना हो सका। हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर गुज़िश्ता रोज़ कमिश्नर ऑफिस में हुआ था, ताहम अब तक मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू ना हो सका। ZBC ज़राए के मुताबिक हुकूमती मुज़ाकराती टीम ने दूसरा दौर आज होने की यकीन दहानी करवा रखी थी, ताहम हुकूमती मुज़ाकराती टीम ने मुज़ाकरात में टेक्निकल कमेटी को शामिल करने का इंदिया दिया है। दूसरी तरफ हाफिज नईमुर रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि IPPs के मुआहदे नाजायज़ हैं, इनको वापस लिया जाए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने शरह सूद में 1% कमी का ऐलान करते हुए शरह सूद 20.5% से कम करके 19.5% करने का फैसला किया है। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का कहना है कि मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है, इसीलिए महंगाई में मरहलावार कमी आ रही है। महंगाई की शरह 38% से अब कम होकर 12.60% हो गई है। पाकिस्तान की एक और खातून ने दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी K2 को सर कर लिया है। वादी हुंजा के गांव शमशाल की सुल्ताना बीबी ने गुज़िश्ता सुबह 8,611 मीटर बुलंद चोटी को सर किया है, जिसके बाद वो K2 सर करने वाली तीसरी पाकिस्तानी खातून बन गई हैं। ऑस्ट्रेलिया में जबरदस्ती बेटी की शादी कराने पर मुसलमान मां को सजा सुना दी गई है। 50 साला अफगान खातून ऑस्ट्रेलिया में जबरी शादी के खिलाफ राइज कानून के तहत सजा पाने वाली पहली शख्सियत बन गई हैं। सकीना मोहम्मद जान नामी वालिदा पर मामूली रकम के इवज 2019 में अपनी 21 साला बेटी रुकैया हैदरी की 26 साला मोहम्मद अली हलीमे के साथ शादी करवाने का इल्जाम साबित हो गया। शादी के 1.5 माह बाद अली हलीमी ने रुकैया हैदरी को कत्ल कर दिया था। मकतूला की वालदा को 3 साल कैद की सजा सुनाई गई है। दुनिया भर में मकबूल वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म YouTube पर शॉर्ट्स वीडियो के लिए AI टेक्नोलॉजी पर मबनी फीचर की आजमाइश की जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फीचर की आजमाइश पहले ही तवील वीडियो के लिए की जा रही है, जिसका मकसद कमेंट्स को ऑर्गेनाइज करने में मदद फराहम करना है। अब इसे शॉर्ट वीडियोस का हिस्सा बनाया जा रहा है। दूसरी तरफ एंड्रॉयड इंतजामिया की रिपोर्ट के मुताबिक YouTube में स्लीप टाइमर नामी फीचर भी मुतारिफ करवाया जा रहा है। ये फीचर सार्फिन को एंड्रॉयड डिवाइसेस में दस्तयाब होगा। इस तरह का फीचर अक्सर मकबूल म्यूजिक और पॉडकास्ट ऐप में मौजूद होता है, ताकि इन्हें इस्तेमाल करते हुए अगर सार्फिन सो जाएं तो वो खुदकार तौर पर एक मखसूस दुरानिये पर बंद हो जाएं। पाकिस्तानी मारूफ टिकटॉकर, यूट्यूबर, कंटेंट क्रिएटर, अदाकारा व मॉडल जन्नत मिर्जा ने मद्दाहों की मुश्किल आसान कर दी है। अदाकारा जन्नत मिर्जा ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर नई वीडियो शेयर की है, जिसमें उन्हें एक साउंड ट्रैक में मॉडलिंग करते हुए देखा जा सकता है। तेरी गली के टाइटल पर मबनी इस साउंड ट्रैक में अदाकारा जन्नत मिर्जा अपने हुस्न के खूब जलवे बिखेर रही हैं। इन टीजर में जन्नत के साथ नामालूम लड़के को देखकर सार्फिन पेश गोई कर रहे थे कि अदाकारा नए रिश्ते में बंध चुकी हैं या फिर अपने मद्दाहों को नए रिश्ते से मुतल्लिक इशारा दे रही हैं। ताहम जन्नत मिर्जा के साथ इस पोस्ट में नजर आने वाला शख्स कोई और नहीं, गुलकार सरमद कदीर हैं, जिन्हें अदाकारा के साथ इस साउंड ट्रैक में देखा जा सकता है।
Rediscover the trusted voice of news with Zigzag Broadcast Company's revival of BBC Sarabeen. ZBC Sarabeen. ZBC उर्दू के प्रोग्राम सैरबीन में एक बार फिर जावेद चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। सामीन, आज के सैरबीन का बड़ा मौजू TLP के रहनुमा की जानिब से एक इज्तिमा में पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को बाकायदा धमकी देना है। ये धमकी उन्होंने काजी फाइज ईसा के फैसले के रद्द अमल के तौर पर दी है। ये धमकी उन्होंने काजी फाइज ईसा के एक फैसले के रद्द अमल के तौर पर दी है। ये जजमेंट आखिर क्या थी? ये तो TLP की बात है। इससे कबल PTI के कुछ वर्कर्स ने भी ऐसी ही कार्रवाई शुरू की थी और अपनी ट्वीट्स में कहा था कि काजी फाइज ईसा ने कादियानियों के हक में फैसला दे दिया है और इन्हें मुसलमान करार दे दिया है। पाकिस्तान में ऐसी इंतहा पसंदी बड़ी गहराई तक सरायत कर चुकी है। मेरे साथ आज मौजूद हैं कोर्ट रिपोर्टर इमरान वसीम और मारवी सरमद, जिसे आप सभी जानते हैं। हम पहले कोर्ट रिपोर्टर इमरान वसीम से ये जानते हैं कि आखिर वो फैसला क्या था जिसके रिएक्शन में पहले PTI, फिर औरिया मकबूल जान और अब TLP ने इश्तियाल अंगेज बयानात देना शुरू किए हैं। जी इमरान। ये मुबारक सानी की बेल एप्लीकेशन थी सुप्रीम कोर्ट के सामने कि 2019 में इन पे मुकदमा दर्ज हुआ था कोई किताबें छापने पर। तो उसके बाद कोई 2021 में एक नया कानून पंजाब का बना था, तो काजी फैसल साहब ने उसकी जमानत एक्सेप्ट कर ली थी और जो मुकदमा दर्ज हुआ था, अब पता नहीं किस तरीके से दर्ज किया गया कि 2019 के वाक़े पर 2021 का कानून का अप्लाई कर दिया गया था। फैसल साहब ने कहा था कि जब वाक़या 2019 का हुआ है तो इसमें 2021 का कानून कैसे लग सकता है? 2 साल आप पीछे कानून को कैसे लेके जाएंगे? कानून का माजी से आप इतलाक तो नहीं कर सकते। उसको जमानत दे दी। जमानत के बाद उस फैसले में कुछ इंटरप्रिटेशन भी कर दी गई। उसके बाद फिर ये जो तहलका अभी मच रहा था, मजहबी मुनाफरत जो फैलाने की कोशिश की जा रही है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, ये उस वक्त भी फैलाई गई 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले। लेकिन उसमें फिर नजर सानी पंजाब हुकूमत ने दायर की, पंजाब के प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट की जानिब से, जिस पर तमाम जो मकतबा फिक्र के जो उलमा थे उनको दावत दी गई कि आप दीनी मदारिस को कहा गया और भी इस तरीके से जो दर्सगाहें हैं उनसे भी कहा गया कि आप अपना इनपुट दे सकते हैं। उलमा कराम से कहा गया, इस्लामी नजरियाती काउंसिल से कहा गया, यानी सबसे राय ली गई। किसी ने तहरीरी तौर पे दे दी, कोई अदालत में आ गया, उसने आर्गूमेंट कर लिया। उसके बाद फिर नजरसानी के ऊपर फैसला महफूज कर लिया और जब नजरसानी केस का फैसला 24 जुलाई को जब सुनाया गया तो उसमें वाज़ेह तौर पे कहा गया कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनकी खत्म नबूवत पर अगर आपका ईमान नहीं है तो फिर आप मुसलमान नहीं हो सकते, आप इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाते। और उसमें पंजाब हुकूमत की नजरसानी की दरखास्त भी एक्सेप्ट कर ली गई। अब उसके बाद फिर ये उर्दू में फैसला लिखा गया और उर्दू में इसलिए लिखा गया ताकि लोग खुद पढ़ें, खुद समझ सकें, क्योंकि इससे पहले जो अंग्रेजी का फैसला था उसको भी इसी तरीके से जो है वो उसकी गलत तशरीह की गई, उसके ऊपर मजहबी मुनाफरत फैलाई गई। अब फिर उर्दू में जारी किया गया पूरी डिटेल के साथ, आसान उर्दू के साथ। उसमें भी यही कुछ हो रहा था। अभी आपने खुद जिक्र किया कि औरिया मकबूल जान साहब, ठीक है, उसमें उन्होंने कत्ल की बात तो नहीं की कि काजी फैसल साहब का कोई सर लेके आए तो मैं उसको 1 करोड़ अपनी जेब से दूंगा, लेकिन जो बातें उन्होंने लिखी वो भी उकसाने वाली थी, वो भी मजहबी मुनाफरत वाली थी, लोगों को जो है भड़काया जाए, लोगों के जज्बात को भड़काया जाए। तो उस पर एक प्रेस रिलीज भी जारी हुई थी। ये प्रेस रिलीज 26 जुलाई को जारी हुई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया, अब फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट प्रेस रिलीज जारी करके वजाहत करिए अपने फैसले की। फैसले में वाज़ेह तौर पे कहा गया कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत पर कामिल और गैर मशरूत ईमान के बगैर कोई शख्स मुसलमान नहीं होता। और ये सरीहन अल्फाज में कहा गया है कि खुद को अहमदी कहने वाले दोनों ग्रोह दीन और शरीयत, कुरान और आइन के मुताबिक गैर मुस्लिम हैं। आगे कहा गया है कि खुद को अहमदी कहने वालों को अवामी सतह पर और निजी सतह पर मुसलमानों में अपना अकीदा फैलाने का हक नहीं है।
حکومت پنجاب کی نظر ثانی کی درخواست قبول کی جاتی ہے، لیکن اس فیصلے کے بعد جو ہے الزام تراشی کا آغاز کیا گیا ہے، اور وہ اپنی آراء یعنی جو الزام تراشی کرنے والے ہیں اپنی آراء کو جید علماء کرام کے موقف سے زیادہ معتبر بنا کر پیش کر رہے ہیں، جو بہت ہی غیر مناسب. تو یہ سب کچھ ہوا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ جو ٹی ایل پی کے نائب امیر جناب ظہیر الحسن شاہ صاحب، انہوں نے جو فتویٰ جاری کیا کہ سر لا کے دیں اور 1 کروڑ مجھ سے لیں، تو آج اس پہ حکومت نے ایکشن لیا، اور ایکشن لینے کے بعد مقدمے کا اندراج ہوا ہے. مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات بھی ہیں، مذہبی منافرت کی بھی ہیں، اور بھی ہیں، اکسانے کی بھی ہیں، کار سرکار میں مداخلت کی بھی ہیں، عدلیہ کو دھمکی دینے کی بھی ہیں. تو اس کے بعد ان کو گرفتار کر لیا گیا، جو اتنے بہادر اور دلیر بن رہے تھے، آج کس جگہ پہ چھپے ہوئے تھے. پھر ان کو وہاں سے پکڑ کر جو ہے وہ پولیس لے کے آئی. اب ان کا ظاہر سی بات ہے کہ ٹرائل ہوگا. اس سے پہلے بھی ایک حضرت تھے راول پنڈی کے، انہوں نے بھی اس وقت جو ہے وہ قاضی فیصل صاحب کے بارے میں اسی قسم کا سٹیٹمنٹ دیا تھا، جب جسٹس گلزار احمد صاحب چیف جسٹس تھے اور قاضی فیصل صاحب سپریم کورٹ کے ایک جج تھے. اس پر بھی جب قاضی فیصل صاحب کی اہلیہ مقدمے کے اندراج کے لیے تھانہ سیکریٹریٹ گئی تھی، تو مقدمہ نہیں درج ہوا تھا، عمران خان صاحب کا دور تھا. تو پھر ان کو ریفر کر دیا گیا تھا سیکریٹریٹ تھانے کی طرف سے ایف آئی اے میں. تو ایف آئی میں جب مقدمہ درج ہوا تھا، تو غالباً اگر میں ریکال کر پاؤں تو اس میں کچھ ایسے سیکشن سے جو کہ سرینا عیسیٰ صاحب نے کہا تھا کہ صاحبہ نے کہا تھا کہ لگائے جائیں، جو کہ ایف آئی اے نے نہیں لگائے. اور پھر اس ملزم کی جو ضمانت ہے وہ اطہر من اللہ صاحب نے لے لی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ. عمران وسیم، آپ کا بہت شکریہ. سامعین، اگر 2021 میں ایک قانون بنا تو کیا اس سے پہلے یہ لاگو ہو سکتا ہے؟ معذرت کے ساتھ اچھا اس میں یہ بھی تھا کہ جو ملزم پکڑا گیا تھا نا، وہ اپنی سزا پوری کر چکا تھا. اس آفینس کی جتنی سزا تھی وہ بھی پوری ہو چکی تھی. واہ، تب بھی اس کو کوئی ضمانت نہیں دے رہا تھا. اوہو، کہا کہ جو قانون ہے اگر اس قانون کا اطلاق بھی کر دیں تب بھی اس کی جتنی سزا بنتی وہ پوری ہو چکی ہے. میں ماروی سرمد کی طرف بڑھتا ہوں. ماروی، اصل مسئلہ تو مذہبی اور شخصی آزادیوں کا ہے. آئین اور انسانی حقوق کے جتنے بھی عالمی قوانین ہیں وہ اس میں تمام لوگوں کو یہ آزادی حاصل ہے کہ وہ اپنی کتابیں چھاپیں، اور مذہب تو جو ہے وہ ہر شخص کا اپنا ایک انفرادی معاملہ ہوتا ہے. مگر احمدیوں کے معاملے میں چونکہ ریاست بھی اس میں گھس گئی تھی، لہٰذا اب دائیں بازوں کے لوگ اس میں تھوڑی سی بھی لچک دکھانے کے روادار نظر نہیں آتے. ماروی، پہلے ہم نے سلمان تاثیر کا قتل دیکھا، اور اب چیف جسٹس آف پاکستان، جو پاکستان کا سب سے بڑا عہدہ ہے، اسے بھی براہ راست دھمکی دے دی گئی. تو کیا کوئی شخص پاکستان میں محفوظ ہے؟ جی ماروی سرمد. جی بالکل، آپ نے درست فرمایا، اور بہت ہی بدقسمتی اور یہ اٹس ٹریجک کہ ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ جب ریاستی ادارے خود سے اس قسم کے عناصر کو سرپرستی دیں گے، وہ کون سی طاقت تھی جس نے ٹی ایل پی کو، جو کہ 1-2 مولوی حضرات تھے، وہ کوئی آرگنائزڈ جماعت نہیں تھی، سیاسی جماعت کی بات نہیں کر رہی، وہ کوئی آرگنائزڈ گروپ بھی نہیں تھا، مگر اس کی طاقت جو ہے راتوں رات اتنی بڑھ گئی کہ دیکھیے جب طاہر القادری کا یہاں پہ دھرنا ہوا تھا اس وقت تک بھی آپ کو تحریک لبیک کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آتا تھا. وہ بے اثر ہوئے طاہر القادری، اور بے نام و بے مراد لوٹ گئے اپنے کینیڈا میں. اس کے بعد ضرورت محسوس ہوئی کہ کوئی تو طاقت ہونی چاہیے جو ہے وہ مذہبی، جو بوقت ضرورت دھرنے ورنے دینے کے کام آئے. اور اس مقصد کے لیے اس افریت کو جو ہے وہ پالا گیا، بنایا گیا. اور یہ افریت اتنا بڑا ہو گیا کہ 2018 کا جو الیکشن تھا، وہ گروپ جو کل تک ایک آرگنائز گروہ ہی نہیں تھا، اس کو ایک آرگنائز جماعت کے طور پر رجسٹر کرنے میں مدد دی گئی. آپ کا کانسٹیٹیوشن سیکٹیرین بنیادوں کے اوپر جماعتیں کھڑی کرنے کی منائی کرتا ہے، اس کی اجازت نہیں ہے. مگر وہ ہم دیکھتے ہیں کہ سیکٹیرین جماعتیں موجود ہیں، اور وہ الیکٹ بھی ہوتی ہیں، ان کو سرپرستی بھی حاصل ہوتی ہے. دیکھیے اس قسم کی جو جماعت جو کہ تحریک لبیک بن چکی ہے، ان کا جو یہ نعرہ لے کر اور جو یہ بیانیہ لے کر آگے چلے ہیں، یہ آپ
یہ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دس از بیونڈ آل سیکٹیرین ڈیوائڈس. سیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر ایسا نہیں ہے جو اس نعرے کے خلاف کھڑے ہونے کی جرت کر سکے. چند سال قبل فائقہ ریاض کے لیے یہ سوچنا بھی مشکل تھا کہ وہ کبھی اولمپکس تک پہنچ جائیں گی. پاکستان کی تیز ترین 100 میٹر دوڑ کی اسپرنٹر نے کیسے انجری سے واپسی کی اور پیرس اولمپکس میں جگہ بنائی، سنیے خود انہی کی زبانی. کوئی بھی نہیں میرے پاس تھا، اکیلی میں نے اسٹرگل کیا. میں گراؤنڈ کے ایک کارنر پہ اکیلی بیٹھی ہوتی تھی، کوئی بھی نہیں میرے پاس تھا، اکیلی میں نے اسٹرگل کیا. فون پہ کوچ سے کانٹیکٹ تھا، انہوں نے مجھے اتنا موٹیویٹ کیا کہ جس کے ساتھ کوئی نہیں ہوتا اس کے ساتھ خدا ہوتا ہے، ایک دن آئے گا. آج میں ان کی وجہ سے یہاں پہ بیٹھی ہوں. وابڈا کے ٹرائلز ہو رہے تھے نیشنل کے لیے اور مجھے اس میں انجری ہو گئی ہیمسٹرنگ کی. اس انجری کے بعد میں نے دوبارہ سے اپنی محنت جاری رکھی، ہارڈ ورک کیا بہت زیادہ، لیکن پھر مجھے آف سیزن میں اسٹریس فریکچر کی انجری ہو گئی. 2 لگاتار انجری ہو گئی اور میری 2 نیشنل ویسٹ ہو گئی. میں باہر بیٹھی ہوئی ہوں، مجھے اس ٹائم دکھ ہو رہا تھا، لیکن مجھے تھا کہ نہیں، مجھے ہارڈ ورک کرنا ہے، میں نے جانا ہے. اگر میں ٹریننگ نہیں چھوڑوں گی، اپنا ہارڈ ورک نہیں چھوڑوں گی، کنٹینیو کرتی رہوں گی تو انشاءاللہ میرا وقت آئے گا. اس ٹائم میں صرف یہ سوچ رہی تھی، یہ نہیں کہ میں چھوڑ دوں گی، ڈی موٹیویٹ نہیں ہوئی اس ٹائم میں. وابڈا کے کوچ ہے سینٹرل ٹیم کے سرفیاض لانگ جمپر، انہوں نے مجھے ٹریننگ شروع کروائی. ان کی ٹریننگ میں 2 سال ہو گیا، ان کی ٹریننگ کر رہی تھی، شیڈیول انہی سے لیتی تھی، سارا کچھ آن لائن ٹریننگ کرتی تھی. وہ آتے تھے، ٹریننگ کرواتے تھے، چلے جاتے تھے گھر. وہ ساہیوال سے ہیں، انہی کے ساتھ میں نے ٹریننگ کی. پھر نیشنل آ گئی چیمپئن شپ، وہ میں نے کھیلی. الحمدللہ میں 100 200 لانگ جمپ تینوں کی چیمپئن ہوئی. میں ایونٹ کے پر ڈیسائیڈ ہونا تھا کہ وہ آرمی کی لڑکی تمین تھی، وہ جائے گی یا میں جاتی. تو اس طرح کافی کلیشز آ رہے تھے، لیکن وہ ایونٹ پہ ڈیسائیڈ ہو جانا تھا کہ جو جیتا وہی جاتا. پھر وہ ایونٹ آیا تو اس میں بھی الحمدللہ میں جیت گئی، اللہ پاک کا بہت بہت شکر ہے. اس کے بعد میری نامینیشن چلی گئی، پی او اے نے میری نامینیشن بھیجی اولمپکس کے لیے. اسپرنٹر میں سپیڈ چاہیے ہوتی ہے، سپیڈ انڈورنس ہم ٹریننگ میں کرتے ہیں جس کو سپیڈ کو بڑھانے کے لیے. پاور چاہیے ہوتی ہے، پاور ہوگی تو ہم رن کریں گے، جیسے بلاک سے نکلتے ہیں، پاور ہوگی تو ہم بلاک سے نکلیں گے. تو یہ ساری چیزیں ملا کر پھر ایک سپرنٹ بنتی ہے. تھوڑے سے کوچز بولڈ ہو جائیں، یہاں پہ ہماری جو سوسائٹی ہے وہ تھوڑی بولڈ ہو جائے تو یہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. اب فیمیل ہیں تو کیا مطلب کیا میل کوچز ان کو ٹریننگ نہیں کرا سکتے ہیں، یہاں پہ ہر کوئی کرتا ہے. لیکن جب ہم کسی ایک ادارے کے اندر آ جاتے ہیں تو اس چیز کو بہت زیادہ نیگیٹو لیا جاتا ہے. ٹریک ہے ہمارے پاس، ایتھلیٹ کو ٹریک کی ضرورت ہوتی ہے، ٹریک ہے، جم فیسلٹیز ہیں، جم ہے، سوئمنگ پول ہے، سب کچھ ہے. لیکن یہ ہے کہ ایکسٹرا مطلب ہائی کلاس نہیں ہے، لیکن جو ہے یہ تو فیسلٹیز ہیں، لیکن اس کو تھوڑا امپروو کرنا چاہیے ان کو بھی. یہاں پہ اس طرح سے ہے کہ اگر ہم نے گراؤنڈ میں آنا ہے، اسٹیڈیم میں آنا ہے تو ہمیں اس کی ممبرشپ فیس جمع کروانی پڑے گی. اگر کوئی کیمپ وغیرہ لگا تو مطلب لیٹر پراپر آتا ہے تھرو، اگر نہیں آئے گا تو ہمیں ممبرشپ فی کروانی پڑے گی. نہیں تو ہمیں پھر ڈائریکٹر سے جا کر پرمیشن لینی پڑے گی کہ ہم نے ٹریننگ کرنا، ہم اس لیول کے ایتھلیٹ ہیں، اس طرح. یہاں پہ اس چیز کو بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے. میرا ڈریم تھا اولمپکس میں جانا، بہت ہرڈلز آئیں، الحمدللہ اس کو میں نے کلیئر کیا، سب کچھ ہوا، ہارڈ ورک کیا. اگر ہارڈ ورک نہ کرتی، اسی ٹائم میں انجری کے بعد رک جاتی تو شاید میں آج نہ یہاں پہ بیٹھی ہوتی. سامعین، آج کا سیربین اب اپنے اختتام کو پہنچا اور آخر میں آپ سب سننے والوں سے ایک سوال. آپ میں سے بہت زیادہ لوگ یہ جانتے ہوں گے کہ BBC کی اردو سروس سیربین، جس کی یاد میں
ہم نے یہ پروگرام شروع کیا ہے وہ ریڈیو پروگرام پہلے 1 گھنٹہ، پھر پونا گھنٹہ، بعد ازاں 30 منٹ اور پھر 10 منٹ کے بعد بالآخر سکڑتا معدوم ہو گیا۔ تو آپ یہ رائے ہمیں دیجئے کہ ہمارے اس پروگرام کا وقت کتنا ہونا چاہیے۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، آپ ہمیں یوٹیوب، واٹس ایپ، فیس بک اور ٹک ٹاک پر بھی یہ رائے دے سکتے ہیں۔ اختتام سے پہلے اب تک کی خاص خبریں۔ پاکستان کی قومی اسمبلی کے آج ہونے والے غیر معمولی اجلاس میں شنید ہے کہ آج وہ قانونی مسودہ پیش کر دیا جائے گا جس کے تحت تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کے نامزد ارکان اسمبلی حلف نہیں اٹھا سکیں گے۔ مبصرین اسے پہلا آئینی بام شل قرار دے رہے ہیں۔ اس سلسلے میں پارلیمنٹ ہاؤس میں خصوصی حفاظتی بندوبست کیے گئے ہیں۔ 3 دن میں 2 تمغے، منو بھاکر ایک ہی اولمپکس میں 2 میڈلز جیتنے والی پہلی انڈین خاتون بن گئی ہیں۔ اور ایران کے نئے صدر مسعود پیزشکیان نے آج اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ Rediscover the trusted voice of news with Zigzag Broadcast Company's revival of BBC Sarabeen. ZBC Serbine.